तो मुल्क नहीं चल सकते। मैं भी कोशिश करता हूँ अगर मुझे अंदर छोड़ दिया, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा की क्या सूरत हाल है? खैबर पख्तूनख्वा में तो मोटरवे सवाबी के करीब बंद है और बाकी जगहों भी कल एक आध जगह पे हुआ था, लेकिन फ़िलहाल तो मोटरवे पे हमारे पीटीआई के लड़के हैं, कारकुनान हैं, वो निकले हुए हैं और वहाँ पे रोड बंद किया हुआ है। अभी मैंने सुना है कि यहाँ पे जीटी रोड भी तरनौल के पास बंद किया हुआ है। हज़ारा मोटरवे की खिलाफ तो उसकी भी शायद असल में नेट भी प्रॉपर नहीं चल रहा, उसको भी बंद किया हुआ है। तो मतलब एक आदमी को गिराने के लिए, जो कि गिर नहीं रहा, एक आदमी को गिराने के लिए आपने पूरे मुल्क का निज़ाम गिरा दिया। और आप खान साहब की अल्लाह सेहत की हिफाजत करे, उनकी हिफाजत करे, लेकिन उनकी एक आंख को ख़तरा है। और लेकिन उन्होंने जो विजन इस कौम को दे दिया है ना, ये आप 100 साल भी इस जिनको वापस नहीं बंद कर सकते। जो सोशल मीडिया है, जो लड़के हैं, जो यूथ है, जो उनके साथ खड़ी है, और खड़ी किस वजह से है कि वो खुद खड़ा है, वो बात नहीं कर रहा, वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रहा। और ये लोग परेशान हैं कि यार पहले तो हम नवाज शरीफ के साथ और पीपल्स पार्टी के साथ हम भी उनके साथ इसी तरह करते थे, तो डील कर लेते थे, तो ये डील क्यों नहीं कर रहा, ये सारा मसला है। आतिफ भाई ये बताइएगा कि खबरें ये भी चल रही हैं कि खान साहब से उनके बच्चों की फ़ोन पे बात भी हो चुकी है, कंफर्मेशन मेरे ख्याल में हलीमा खानम साहिबा की तरफ से आई है। तो सर अब तो चीज़ें बेहतर आना शुरू हो गई हैं, बल्कि अता तारक साहब के हवाले से भी चल रहा है कि उन्होंने कहा कि जो भी डॉक्टर्स हैं सुप्रीम कोर्ट में हम सारा कुछ चीज़ें जुमा भी करवाएंगे, तो फिर उसके बाद तो ये चीज़ें ख़त्म नहीं हो जानी वज़ीर दाखिला और चेयरमैन साहब की आपस में टेलीफोनिक गुफ्तगू भी हो चुकी। देखें, गुफ्तगू से तो खान साहब की आंख ठीक नहीं होगी ना। ये तो जब ये सारी चीज़ें होंगी, उसके बाद आप फिर ये सवाल पूछें कि जी उनके तो अपने डॉक्टर भी उनसे मिले हैं, डॉक्टर्स ने रिपोर्ट भी दे दी है कि हाँ जी ठीक है, इलाज चल रहा है, तो ये तो उसके बाद की बातें हैं। ये तो वैसे ही अगर एक बात कर रहे हैं कि जी हाँ हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, तो वो तो इसमें मुझे बताएं कि उनके अपने डॉक्टर्स से क्या क़यामत आ जाएगी? क्या कोई शहबाज शरीफ कोई बदल जाएगा? ये हुकूमत कोई उलट जाएगी अगर कोई डॉक्टर्स उनसे जाके मिल के और तसल्ली हो जाती है? अच्छा हुआ है खान साहब के बच्चों से उनकी बात हो गई, लेकिन वो बच्चे बेचारे तो डॉक्टर तो नहीं है ना, वो तो उनकी आंख का इलाज नहीं कर सकते कि जी क्या है। वो तो उनसे खैर खैरियत पूछ सकते हैं, तो वो यही कहेंगे कि जी आंख का मसला है। तो जब तक डॉक्टर नहीं देखेंगे, वो एक पॉजिटिव रिपोर्ट नहीं देंगे, तो उस वक्त तो ज़ाहिर बात है पूरे पाकिस्तान में, खुसूसन पीटीआई के वोटर्स में, सपोर्टर्स में, अहदेदारान में एक तशवीश तो है कि जी हमारा लीडर, एक तो आपने उसको जेल में रखा हुआ है नाजायज़, फिर उसकी हेल्थ का इशू है और वो आप नहीं हल कर रहे, तो सिर्फ खाली खूली से तो नहीं होगा कि जी हम ये कर देंगे, वो कर देंगे। करते क्यों नहीं है? मतलब क्या मसला? इनकी जब अपनी ज़रूरत होती है तो सुबह ये 7 बजे भी अडयाला का दरवाज़ा खोल लेते हैं, जब ज़रूरत होती है तो रात को भी खोल लेते हैं। तो अब कौन सी ऐसी क़यामत आ जाएगी? उनको अस्पताल ले जाएं, डॉक्टर को उनके पास ले जाएं। तो इसमें सुप्रीम कोर्ट और कल और परसों की क्या ज़रूरत है? अगर करना होगा तो अभी कर लें। अगले 24 घंटे जो हैं वो आपके एहतजाज के हवाले से और इमरान खान के चेकअप के हवाले से बड़े अहम हैं। आप क्या ये समझते हैं कि सवाबी हवेलियाँ इंटरचेंज से, अटक पुल से इन अगले 24 घंटों के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो एक बड़े एहतजाज के साथ इस्लामाबाद आ सकती है, यानी इस तरह की कोई मुशावरत हो? देखिए, मैं आपको इसके अलावा है, लेकिन इससे रिलेटेड ये है, हर एक आदमी पाकिस्तान में ये जो निज़ाम चल रहा है, ये जुल्म का, ज़बरदस्ती का, बेइज्जती का, डंडे का, वो यहाँ तक आया हुआ है। और किसी वक्त भी, अल्लाह ना करे, लेकिन किसी वक्त भी कोई ऐसा वाक़या हो सकता है जिससे चीज़ें ट्रिगर हो जाएं और जो फिर किसी के कंट्रोल में नहीं होंगी। तो हम तो ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि कोई अकल से कोई काम लें। एक मसला ठीक तरीके से, मामूली सी बात है, वो आप कर दें, रोड भी खुल जाएंगे, बाकी मसाइल भी हल हो जाएंगे। लेकिन खुदा न खास्ता अगर कोई एक्टिविटी होती है ऐसी, कोई गोली चल जाती है, कोई लाशें गिर जाती हैं, कोई, और अगर ये कौम निकल आई, खुसूसन लड़के लड़कियां जो यूथ है, तो वो तो फिर किसी के कंट्रोल में नहीं होंगी, वो ना हमारे कंट्रोल में होंगी और ना फिर इनके कंट्रोल में होंगी। पार्लियामेंट के अंदर जाने वाले लार्जेस्ट के जो अंदर बांधे हैं वो अंदर हैं, जो बाहर हैं, क्या कहेंगे? देखिए, मैं तो मेरी फैमिली में डेथ हुई थी, तो मैं तो 3 दिन उधर था। आज कोशिश की है तो कहाँ से, गाजी से और तोरबिला से और किधर से फिर के मैं यहाँ पहुँचा हूँ। लेकिन मैं पहले पार्लियामेंट हाउस गया हूँ, वहाँ पे पुलिस खड़ी है, बल्कि स्टाफ खड़ा है, और वो कह रहे हैं कि जी हमसे असेंबली के गेट की चाबियाँ वो पुलिस ने ले ली हैं। मतलब असेंबली के स्टाफ के पास भी चाबियाँ नहीं हैं, उनको दे दी हैं चाबियाँ इन्होंने पुलिस वालों को।
اور گیٹ بند کیا، وہ کہہ رہے ہیں اجازت نہیں ہے. پھر میں پارلیمنٹ لاجز گیا ہوں، وہاں پہ میں نے انہیں کہا، میں نے کہا میں تو یہاں پہ رہتا ہوں، میرا لاج ہے یہاں پہ. وہ کہتے ہیں نہیں جی آپ نہیں جا سکتے اندر، اور کہتے ہیں نہیں جی بس آرڈر ہے نہیں جا سکتے. پھر ابھی یہاں آیا ہوں کے پی ہاؤس، تو یہ کے پی ہاؤس کے سامنے بھی آپ دیکھ رہے ہیں یہ پولیس اور ساری گاڑیاں، اور مجھے پتہ نہیں کوئی حملہ کر رہے ہیں یہ لوگ، یا پتہ نہیں کوئی انڈیا پہ کوئی چڑھائی کر رہے ہیں. یہ تو ایسے انہوں نے بنایا ہوا ہے، اور پتہ نہیں شاید چیف منسٹر صاحب ابھی ہیں یہاں پہ یا نہیں ہیں، چلے گئے ابھی بھی ہیں. تو آپ دیکھیں کہ ایک چیف منسٹر کو بند کیا ہوا ہے، اور اب یہ ساری دنیا آپ لوگوں کے ذریعے پوری دنیا کو یہ چیزیں نظر آئیں گی. منسٹرز کو بند کیا ہوا ہے، ان کو مار رہے ہیں اور کپڑے پھاڑ رہے ہیں. میں خود MNA اور اپنے لاجز میں نہیں جا سکتا کہ جی تالا لگا ہوا ہے اور بس اجازت نہیں ہے. اور پارلیمنٹ ہاؤس میں ہمارے دوست ہیں، وہاں کوشش کی، وہاں گیا ہوں، وہ کہہ رہے کہ جی نہیں جی چابیاں ہی ہمارے پاس نہیں، چابیاں دے دی. تو اب یہ ملک ایسے چلتے ہیں. مطلب اگر آپ نے یہ حرکتیں کرنی ہے اور پھر آپ یہ توقع کرتے ہیں کہ جی کوئی اکانومی ٹھیک ہو جائے گی، کوئی پولیٹیکل سٹیبلٹی آ جائے گی، تو اس طرح تو ملک نہیں چلتے. ایسے ملک میں سپریم کورٹ کے ساتھ والی بلڈنگ ہے پارلیمنٹ ہاؤس، اور یہ ججز کو بھی نہیں نظر آ رہا کہ کیا ہو رہا ہے، اور کوئی ملک میں پوچھنے والا ہے ہی نہیں. بس ایک ہی ادارہ ہے، اور وہ جوڈیشری بھی ہے، اور وہ پارلیمنٹ بھی ہے، اور وہ میڈیا بھی ہے، اور وہ بیوروکریسی بھی ہے، اور وہ سب کچھ ہے. اور آپ جینون بات پہلے سمجھنے کی کوشش کریں کہ مسئلہ کیا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ایک آدمی پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کا لیڈر جس نے الیکشن جیتا ہے، اس کو آپ نے جیل میں بند کیا ہوا ہے، اس کی بیوی کو جیل میں بند کیا ہوا ہے، اس کی پارٹی کا نشان آپ نے لے لیا، آپ اس کے لوگوں کو ڈسکوالیفائی کر رہے ہیں، اور اس کی آنکھ میں ایک جینون پرابلم ہے، میڈیکل ایشو ہے. وہ کوئی ان کی طرح بہانے تو نہیں بنا رہا کہ پلیٹلیٹس کم ہو گئے ہیں، پلیٹلیٹس، وہ تو ان کے اپنے ڈاکٹر کہہ رہے ہیں کہ جو ان کی آنکھ کا مسئلہ ہے. اور اپنے فیملی کو تو چھوڑیں، فیملی کو پہلی پرائورٹی تو یہ کہ فیملی کو ملائیں. لیکن اگر چلیں آپ اتنے ظالم ہیں کہ آپ فیملی کو بھی نہیں ملنے دے رہے، تو کم از کم ان کے ڈاکٹرز کو تو ملنے دیں، تاکہ پوری قوم کو پتہ چلے. ہر ایک آدمی ہم سے پوچھتا ہے کہ جی کیا حال ہے عمران خان صاحب کا، کیا حال ہے، ان کی آنکھ کا کیا حال ہے. تو وہ ڈاکٹرز کو نہیں چھوڑ رہے ہیں، وہ کوئی باہر کی پولیٹیکل سٹیٹمنٹس تو نہیں دیں گے. اب یہ ساری بنیاد ہے اس بات کی. اس کے لیے لوگ PTI والے نکلے احتجاج کر رہے ہیں، اور چیف منسٹر کے ساتھ صوبے کے الیکٹڈ، جو واحد الیکٹڈ صحیح معنوں میں چیف منسٹر ہے، MNAs ہیں، ان کو ادھر بند کیا ہوا ہے. لیڈر آف اپوزیشن کو بند کیا ہوا ہے نیشنل اسمبلی میں، پارلیمنٹ میں. لیڈر آف اپوزیشن ان سینٹ اس کو بند کیا ہوا ہے. PTI کے چیئرمین کو بند کیا ہوا ہے. PTI کے سیکرٹری جنرل کو بند کیا ہوا ہے. اور میری ان سے بات ہوئی ہے MNA سے، وہ کہہ رہے ہیں کہ نہ کھانا اندر آنے دے رہے ہیں، نہ پتہ نہیں ابھی تو شاید لائٹیں بھی بند کر دیے ہیں یا کر رہے ہیں. اسی طرح لاجز میں وہ کینٹین بند کر دی ہے، اور نہ کوئی کھانا اندر چھوڑ رہے ہیں، نہ کوئی کسی سے کو اندر سے باہر آنے دے رہے ہیں، نہ کوئی باہر سے اندر. اور یہ نہیں ہے کہ کوئی بلوچستان میں کوئی دور افتادہ علاقے میں یہ ایکٹیویٹی ہو رہی ہے جہاں پہ میڈیا نہیں ہے یا کوئی عدالتیں نہیں ہیں. یہ تو اسلام آباد، یہ ریڈ زون ہے، اس میں یہ سب کچھ ایکٹیویٹی ہو رہی ہے، اور یہ آپ کے سامنے یہاں ہو رہی ہے، اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. تو یہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جی یہ اس سے پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے گی اور اکانومی ٹھیک ہوگی یا لوگ ڈالر لے کے آئیں گے، ایسے ملک میں کون ڈالر لے کے آئے گا؟ کون انویسٹمنٹ کرے گا جس میں رول آف لا نہیں ہے، جس میں پارلیمنٹ نہیں ہے؟